बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। द डेस्टिनेशन डिजिटल के प्लेटफॉर्म से देर आमद आपके लिए हाजिर है। काफ़ी दिनों बाद आपसे मुलाकात हो रही है। आज की खबरों में जो शेयर करेंगे, आर्मी चीफ ने पेशावर का दौरा किया है। आपको तस्वीर सामने नज़र आ रही होंगी। कोर कमांडर पेशावर, और सबसे जो बड़ी तस्वीर जो आपको नज़र आ रही होगी, गंडापुर एक साइड पे बैठे हैं, दूसरी साइड पे फैसल करीम कुंडी हैं और मोहसिन नकवी आपको नज़र आ रहे हैं। उस पर बात करेंगे। इस मुलाकात में क्या हुआ, डील पे कौन परेशान है और कौन बैकफुट पे है, कौन प्रेशर में है, इस हवाले से प्रोग्राम पे बात करेंगे। और ख्वाजा आसफ क्यों कह रहे हैं कि मुज़ाकरात की नाकामी का मलबा उन पे क्यों डाला जा रहा है, इस हवाले से भी प्रोग्राम के बात करेंगे। और आखिरी हिस्से में वो बात जो हम सब के लिए है, शायद ये सियासतदानों से हट के, हालांकि सारी बातें ही इस कौम और मुल्क के लिए हैं। FIA की कार्रवाइयों के हवाले से या FIA के अफसरान के हवाले से जो लोग इस वक्त कश्तियों के ज़रिए या इलीगल तरीके से बाहर जाते हैं, उन केसेस का क्या हो रहा है, कितने लोग गिरफ्तार हुए, प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में इस पर बात कर लेंगे। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, कर दीजिए, बेल आइकन का बटन दबा लीजिए। आपका फीडबैक ही हमारे लिए बेहतरीन एक ज़रिया है आपकी सपोर्ट का, उसका इंतज़ार रहेगा। सबसे पहले बात करें तो आर्मी चीफ पेशावर में मौजूद थे। एक तरफ गंडापुर बैठे हुए थे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के गंडापुर, जो कि अक्सर इशारों कनायों में बात कर रहे होते हैं कि वो ये कर दें, वो ये ना करें, वो मौजूद थे। और फैसल करीम कुंडी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के गवर्नर KPK मोहसिन नकवी नज़र आ रहे हैं। उस तस्वीर में बहुत सी बातें जो आप दी रिकॉर्ड यकीनन हुई होंगी, एक दो दिन में सामने आ जाएंगी। अभी मेरे ख्याल में उनको करने की भी ज़रूरत नहीं, लेकिन जो अलामिया जारी हुआ, जो खबर जारी हुई, उसमें दहशतगर्दों के ख़िलाफ़ बिला तफरीक कार्रवाई के हवाले से एक मैसेज दे दिया गया है। फितनल ख़वारिज के आपको पता है कि दहशतगर्द जहाँ पे मौजूद और कार्रवाइयों में मुलव्वस हैं। आज भी बलूचिस्तान के अंदर बड़ी कार्रवाई के अंदर दहशतगर्द मारे गए हैं। 2 दर्जन से ऊपर दहशतगर्द जो हैं वो उनको मारा गया। उसके हवाले से अब ज़्यादा मुतासरीन में बलूचिस्तान है, KPK है। तो आज के आर्मी चीफ वहाँ मौजूद थे, उन्होंने मैसेज दिया है। और यकीनन इस मौके पे मुल्क में अफरा तफरी की जो सूरत हाल है, अमन अमान की जो सूरत हाल है, उस हवाले से बात हुई होगी। लेकिन आज की जो अलामिया जारी हुआ, हम उसी पर रहते हैं कि दहशत गर्दों के ख़िलाफ़ नो कम्प्रोमाइज़ आर्मी चीफ की तरफ से जो बयान था, उसके लिए तमाम पॉलिटिशियन, तमाम सियासतदानों को एक पेज पे आने का कहा है कि इसके हवाले सब एक हैं। और यकीनन हम दहशत गर्दों के ख़िलाफ़ सब एक हैं, और एक होना भी चाहिए, क्योंकि पाकिस्तान का वजूद ही हम सब के खुशहाल रहने का, आगे बढ़ने का, एक दूसरे से मुकाबला करने की ज़मानत है। यही आज का मैसेज था। दूसरी खबर जो बढ़े, डील का लफ्ज़ जो है पिछले कम अज़ कम 1 महीने से चल रहा है, और उसकी वजह से ही ये जो 190 मिलियन पाउंड का केस है, उसके फैसले की तारीख आगे जा रही है। 17 जनवरी की तारीख चली गई है। मेरे ख्याल के मुताबिक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से अगर कोई मुस्बत पैगाम ना आया तो वो तारीख आगे भी जाएगी। हो सकता है कि जज साहब भी इस बार तब्दील हो जाएं, क्योंकि माजी में ये होता आया है कि जब आपने केस को डिले करना है तो बहुत से टैक्टिक्स जो हैं वो हुकूमतों के पास या मुतल्लिका फोरम्स के पास मौजूद होते हैं। डील का प्रेशर किस पे है, हुकूमत पे या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे? अलीमा खान का तो कहना है कि ये सारा प्रेशर डील का जो है हुकूमत पे है। हुकूमत क्या प्रेशर है? हुकूमत पे प्रेशर, एक तरफ तो कहा जा रहा है कि ट्रंप जो है वो आज गए हैं और अमेरिका की तरफ से एक बड़ा प्रेशर आएगा। लेकिन हुकूमत की अगर बात सुनी जाए तो वो ज़रा और ही रंग में इसको बात करते हैं, और वाज़ेह अल्फाज में अगर मेरा तजिया लिया जाए तो हुकूमत प्रेशर में है। अब डील की वो टर्म्स एंड कंडीशंस तय नहीं हो रही। हुकूमत चाहती है कि उसे बिल्कुल ना छेड़ा जाए, उसे बिल्कुल 2029 तक उसको हुकूमत करने दी जाए, फिर इलेक्शन में देखा जाएगा। खान साहब कोई एक्टिविटी ना करें, बस नज़र बंद होकर बैठ जाएं। लेकिन इमरान खान साहब समझते हैं कि इस वक्त हुकूमत के मेरे पास पत्ता आ गया है और मैंने उसे किस अंदाज में खेलना है। और इस केस के फैसले के हवाले से भी 190 मिलियन पाउंड के हवाले से वैसल कैसर का बयान भी सामने आ चुका है। वो कह चुके हैं
کہ فیصلہ خواجہ آصف اور طلعت چودھری کی پریس کانفرنس سے اندازہ ہوتا ہے کہ انہیں فیصلہ پہلے معلوم ہوگا. یہ بالکل اسی طرح ہے جس طرح سے پاکستان تحریک انصاف کے دور میں ان کے وزراء جو ہیں پہلے آگے فیصلہ سنا دیتے تھے کہ یہ گرفتار ہوگا اور یہ نہیں ہوگا. بہرحال یہ وہ خبریں ہیں جو آپ روزانہ کی بنیاد پہ سن بھی رہے ہیں اور بات بھی کر رہے ہیں. یہ ختم کب ہوں گی؟ یہ رومرز، یہ چیزیں ختم کب ہوں گی؟ ایک طرف ہمیں دہشت گردی جیسی وبا کا سامنا ہے جس میں روزانہ خدشہ ہوتا ہے خدا نہ خواستہ کہ دن میں، شام میں، رات میں کچھ ایسی خبر ملے گی ہمارے نوجوانوں کے حوالے سے. ملک میں امن و امان کی صورتحال، فورسز کی توجہ جو ہے وہ ان دہشت گردوں کی طرف ہے. اندرونی جو امن و امان کی صورتحال ہے وہ بھی خبر کہیں نہ کہیں سے کو مل رہی ہوتی ہے. تو یہ ساری چیزیں ختم کب ہوں گی وہ ایک سوالیہ نشان ہے. اور کتنی دیر تک یہ چلے گا؟ کتنی دیر تک اس سارے معاملات میں جو قومی امور ہیں کیا وہ بہتر ہوں گے؟ کیا جو عام لوگوں کو ریلیف کے حوالے سے بات ہوتی ہے، وہ جو بڑی بڑی اربوں خربوں کی انویسٹمنٹ، ایم او یوز، وہ کب نظر آئیں گے؟ کیا حکومت ان پہ بھی بات کرے گی؟ ان پہ کون ان سے سوال کرے گا؟ کون جواب دے گا؟ کیا اس ملک کا مسئلہ صرف عمران خان ہی رہ گئے ہیں یا یہ ڈیل یا مذاکرات رہ گئے ہیں؟ سمجھ سے باہر ہے، کیونکہ پچھلے چند ماہ میں بڑے بڑے وفود جو ہیں وہ پاکستان کے اندر موجود تھے، بڑے بڑے ہیوی وفود موجود تھے، ایم او یو سائن کیے گئے اس حوالے سے. لیکن کیا وہ جو انویسٹمنٹ تھیں جو سال پہلے آنی تھیں یا 6 مہینے پہلے آنی تھیں وہ آ گئی ہیں؟ وہ آئیں گی؟ اس کا کیا فرق پڑے گا؟ ابھی تک کوئی اس حوالے سے بات کرنے کو تیار نہیں ہے. کٹس لگائے جا رہے ہیں، پینشن پہ کٹ ہے، سرکاری نوکریاں جو ہیں وہ ختم کی جا رہی ہیں، آئی ایم ایف کی شرائط پہ تقریباً پورا اترنے کی کوشش کی جا رہی ہے. لیکن جو ریلیف نیچے عوام تک آنا تھا اس کے لیے کوئی اپرچونٹی نہیں ہے. ایک اپرچونٹی بچوں کو ملی تھی کہ وہ انٹرنیٹ کے ذریعے دنیا بھر سے کام لے کے آن لائن کام وہ بھی کام کر لیتے تھے. اس پہ بھی جس طرح کے معاملات ہیں انٹرنیٹ کی، جس وقت میں ولاگ ریکارڈ کروا رہا ہوں اس وقت بھی انٹرنیٹ ڈسٹرب کر رہا ہے، نیٹ نہیں آ رہا. کون کیسے کرے گا؟ یہ ایک سوالیہ نشان ہے. اس کا جواب کون دے گا؟ جواب میرے خیال میں کسی کے پاس نہیں، کیونکہ ایک حکومت کا بھی ایک نظر آتا ہے کٹ پتلی سا نظام چل رہا ہے. واضح جواب دینے کو کوئی تیار نہیں. ہاں بیان بازی کے لیے ضرور ہیں، فلاں نے یہ کیا، فلاں نے یہ کیا، فلاں یہ کر گیا، اور ماضی میں یہ ہوا، حال میں یہ ہم کر رہے ہیں. اس کے علاوہ کوئی اگلی بات کرنے کو تیار نہیں ہے. خبر جو میں تیسری آپ سے میں نے کہا تھا کہ ہم آپ سے بات کریں گے ایف آئی اے کی کارروائیوں کے حوالے سے. تو ایف آئی اے نے کارروائیاں کی ہیں، اس میں اگر ہم بات کریں تو آج ہمارے جو وزیر قانون ہیں انہوں نے کچھ فگر شیئر کیے ہیں کہ صرف 2024 میں انسانی سمگلنگ پر کرنے پر 3456 کیسز جو ہیں وہ مقدمات جو ہیں وہ درج کیے گئے ہیں. 1638 ملزمان کو گرفتار بھی ہوئے ہیں. بلکہ پچھلے دنوں میں آپ کو پتہ ہوگا کہ 38 جو ایف آئی اے افسران ہیں ان کو باقاعدہ نوکریوں سے برطرف کر دیا گیا کیونکہ وہ ان معاملات میں ملوث تھے. کروڑوں کی جائیدادیں جو ہیں وہ ضبط ہوئی ہیں، ان کو پکڑا گیا ہے. اس ساری خبر تو یہ تو حکومت کی طرف سے فگر آ گیا. بہت سا ایسا فگر ہے جو رپورٹ ہی نہیں ہوا. ابھی بھی لوگ جو ہیں ایجنٹس کو پیسے دے رہے ہیں، باقاعدہ لکھا ہوا دیواروں پہ نظر آ رہا ہے کہ 25 لاکھ میں وہاں بھیج دیں گے، 30 لاکھ میں وہاں بھیج دیں گے. حکومت تو شاید سوئی ہوئی ہے. جب ایکشن ہوتا ہے، جب کوئی بڑا سانحہ ہو جاتا ہے تو اس کے بعد حرکت میں آتی ہے. کیا ہم بھی سو رہے ہیں؟ کیا ہم اپنے نوجوان بچوں کو اسی طرح اپنی ان کی زندگیاں گل کرنے کے لیے اپنی جیب سے پیسے دے کے وہاں بھیجتے رہیں گے اور کہیں گے کہ جاؤ اپنی جان کو بھی ضائع کرو اور اپنے والدین کی جمع پونجی کو بھی ضائع کرو؟ میرے خیال میں اس حوالے سے بھی سوچنا ہوگا. لیگل طریقے سے اگر آپ جا سکتے ہیں تو ضرور کوشش کریں اس انلیگلٹی سے باہر آئیں تاکہ آپ خود بھی محفوظ رہیں، آپ کے بچے میں محفوظ رہیں. آج کل اتنا ہی، اجازت دیجیے. اللہ حافظ.